अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से कोर्स 3 में खुशामदीद। आज हम पढ़ रहे हैं सूरत बकरा की आयत नंबर 61, सफ़ा नंबर है 8 और इशारा सी पढ़ रहे हैं हम उसका। हमने पहले 5 बात पढ़े कोर्स 2 में, अगले 5 बात हम पढ़ रहे हैं कोर्स 3 में। हम इनको अपने बाएं हाथ की इन 5 उंगलियों पर पेश कर सकते हैं। सफ़ा नंबर 6, 7, 8, 9 और 10। हमने पिछले 2 सफ़ों के इशारे पढ़े। क्या छठे सफ़े का इशारा क्या था? हदायत और नतीजा। बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। 7वें सफ़े का इशारा था फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा तौबा, दिखाओ अल्लाह को। इसको दोहरा दें आप एक दफा, छठे और 7वें सफ़े के इशारों को। जी जी सिस्टर हदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो, फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। और मुख्तसर हम इन्हें ऐसे कहेंगे, हदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन, फिरौन, 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। इसको भी दोहरा दीजिए मुख्तसर इशारों को। जी हदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन, फिरौन, 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। तो हम पढ़ रहे हैं 8वां सफ़ा। 8वें सफ़े के इशारे क्या हैं? पहला इशारा बस्ती में दाखिला, दूसरा इशारा पानी की दुआ, तीसरा इशारा खाने का मुतालबा और चौथा इशारा सजा। 2 इशारे हम पढ़ चुके हैं। आज हमने क्या है, तीसरा इशारा पढ़ना है, खाने का मुतालबा। तो हम पहले इसके 8वें सफ़े के इशारों को देख लेते हैं। बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा। बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा। 8वें सफ़े के इशारे को भी दोहरा दीजिए। बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा। और मुख्तसर, बस्ती, पानी, खाना, सजा। बस्ती, पानी, खाना, सजा। इसको भी दोहरा दें। बस्ती, पानी, खाना, सजा। तो आज हम पढ़ रहे हैं तीसरा इशारा, खाने का मुतालबा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं पिछली आयतों से इसका ताल्लुक, कि मुसलसल अल्लाह ताला बनी इसराइल पर होने वाली नेमतों को बयान फरमा रहा है और नेमतों के तलक से बनी इसराइल के रद्द-ए-अमल को भी बयान कर रहा है। तो इसकी हम तिलावत कर लेते हैं, उसके बाद इसकी असबाब देखते हैं, फिर तर्जमे की तरफ चलते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ कुल्तुम या मूसा लन नस्बिरा अला तआमिन वाहिदिन फad'u लना रब्बका युखरिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्दु मिन बकलिहा व किस्साइहा व फूमिहा व अदसिहा व बसलिहा क़ाला तस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर इहबितू मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअलतुम। ये असबाब क्या हैं? बनी इसराइल मन्नो सलवा पर सब्र करने के बजाय अलग अलग किस्म के खानों के ख्वाहिशमंद थे। उन्होंने ये कहकर कि हम हरगिज़ सब्र न करेंगे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ बदतमीजी की। जो कुछ अल्लाह ने दिया, इस पर अगर इंसान कनात करे तो इसमें उसकी दुनिया आखिरत की भलाई है। तो इस आयत में जो हर्फ आए हैं उनमें क्या है? वा, लन, अला, फा, ला, मी, मिन और फाइन्ना, ला और आ, ये सब क्या है? ये
حرف ہیں. اور جو اسما ہے کیا؟ اذا، موسا، طعام واحد، ربک، الارض، بکلیہا، کسایا، فمیہا، وعداسہا، بسالہا، الذی ہوا ادنا، ہوا خیر، مصرن، ما، یہ سب کیا ہیں؟ یہ اسما ہیں. اور افعال کون سے ہیں؟ کل تم، نسبرا، ادعو، یخرجو، تنبتو، قالا، تستبدلو، اہبتو، سالتم. تو ہمیں بہت کم الفاظ جو ہے سیکھنا پڑتے ہیں، کسی لائن میں 2، کسی میں 3 اور کسی میں 1. تو اب ہم اس کے لفظی اور فکری ترجمے کی طرف چلتے ہیں. وَإِذْ قُلْتُمْ، اور جب تم نے کہا، اور اذ، جب، قُلْتُمْ، تم نے کہا، یا موسیٰ، اے موسیٰ، لن نصبرا، لن ہرگز، لن نصبرا، ہم ہرگز صبر نہ کریں گے، علی، پر، طعام، کھانے، ایک کھانے پر، واحدن، ایک، لن نصبرا علی طعام واحدن، ہم ہرگز صبر نہ کریں گے ایک کھانے پر، فادع لنا ربک، لہٰذا آپ دعا کریں، لہٰذا دعا کریں، لنا، ہمارے، ربا کا، اپنے رب سے، فادع لنا ربک، لہٰذا آپ دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے، یخرج، کہ وہ نکالے، لنا، ہمارے لیے، مما، اس سے جو، تنبت الارض، اگاتی ہے زمین، مم بکلہا، کچھ ترکاری اس کی، وکسایا، اور ککڑی اس کی، وفومہا، اور گندم اس کی، وعدسہ، مسور اس کی، وبسالیہا، اور پیاز اس کی. اور جب تم نے کہا، اے موسیٰ، ہم ہرگز صبر نہ کریں گے ایک کھانے پر، لہٰذا آپ دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ نکالے ہمارے لیے اس سے جو اگاتی ہے زمین، کچھ ترکاری اس کی، اور ککڑی اس کی، اور گندم اس کی، اور مسور اس کی، اور پیاز اس کی. اس کا لفظی ترجمہ لے لیتے ہیں. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ، اور جب تم نے کہا، اے موسیٰ، لن نصبرا، لن نصبرا، ہم ہرگز صبر نہ کریں گے، علی طعام واحد، ایک کھانے پر، فادع لنا ربک، لہٰذا آپ دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے، یخرج لنا مما، کہ وہ نکالے ہمارے لیے اس سے جو، تنبت الارض من بقلہا، زمین اگاتی ہے، من بقلہا، کچھ ترکاری اس کی، وکسائہا، اور ککڑی اس کی، وفومہا، اور گندم اس کی، وعدسہا، اور مسور اس کی، وبسالیہا، اور پیاز اس کی. شرح اس کی کیا ہے؟ لن نصبر علی طعام واحد، اللہ تعالیٰ نے صحرا میں بنی اسرائیل کے لیے من و سلوہ کا انتظام فرمایا اور ان کی بنیادی ضرورتوں کو پورا فرمایا. بنی اسرائیل کو ریگستان میں رکھے جانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ وہاں رہ کر اپنے آپ کو ان غلط عقائد اور برے اخلاق سے پاک کر سکیں جو مصر میں غلامی کے دوران ان میں پیدا ہو چکے تھے. انہیں اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرمانبرداری کے اونچے درجے پر فائز ہونا تھا، مگر کیا، مگر اپنی بے صبری کی وجہ سے وہ چھوٹی قربانی بھی دینے کے لیے تیار نہ ہوئے. اس کو ہم ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا. اور جب تم نے کہا، اے موسیٰ، ہم ہرگز صبر نہ کریں گے ایک کھانے پر، لہٰذا آپ دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ نکالے ہمارے لیے اس سے جو زمین اگاتی ہے، کچھ ترکاری اس کی، اور ککڑی اس کی، اور گندم اس کی، اور مسور اس کی، اور پیاز اس کی. جی کیجیے تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ، اور جب تم نے کہا، اے موسیٰ، ہم ہرگز صبر نہ کریں گے ایک کھانے پر، لہٰذا آپ دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے، یخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها، اس سے
اس سے جو زمین اگاتی ہے کچھ ترکاری اس کی، وقصائہا اور ککڑی اس کی، وفومیہا اور گندم اس کی، وعدسیہا اور مسور اس کی، وبصلیہا اور پیاز اس کی۔ پیاز اس کی۔ جی سسٹر جویریہ آپ بھی کروا دیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قُلْتُمْ اور جب تم نے کہا، یا موسیٰ اے موسیٰ، لن نصبر ہم ہرگز صبر نہ کریں گے، علی طعام واحد ایک کھانے پر، فادع لنا ربک لہذا آپ دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے، یخرج لنا کہ وہ نکالے ہمارے لیے، مما اس سے جو تنبت الارض زمین اگاتی ہے، من بقلیہا کچھ ترکاری اس کی، وقصائیہا اور ککڑی اس کی، وفومیہا اور گندم اس کی، وعدسیہا اور مسور اس کی، وبصلیہا اور پیاز اس کی۔ پیاز اس کی۔ جی کوئی اور پڑھنا چاہے گا یا آگے چلیں؟ قال اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم۔ قال اتستبدلون الذي قال اس نے کہا، اتستبدلون الذي کیا تم بدلے میں لینا چاہتے ہو، الذي اس چیز کو، ہوا ادنا جو ادنا ہے، بالذی بجائے اس چیز کے، ہوا جو خیر بہتر ہے، اہبتو تم اترو، مصرن کسی شہر میں، فإنا تو بے شک، لکم تمہارے لیے، ما سال تم وہی ہے جس کا تم نے سوال کیا۔ اس نے کہا کیا تم بدلے میں لینا چاہتے ہو اس چیز کو جو ادنا ہے بجائے اس چیز کے جو بہتر ہے، تم اترو کسی شہر میں تو بے شک تمہارے لیے وہی ہے جس کا تم نے سوال کیا۔ کالا کالا اس نے کہا، اتستبدلون الذی هو ادنا کیا تم بدلے میں لینا چاہتے ہو، الذی هو ادنا اس چیز کو جو ادنا ہے، بالذی ہوا خیر بجائے اس چیز کے جو بہتر ہے، اہبتوا مصرا تم اترو کسی شہر میں، فإن لکم ما سألتم تو بے شک تمہارے لیے ما وہی ہے، سألتم جس کا تم نے سوال کیا۔ شرائز کیا، اتستبدلون اللہ تعالیٰ نے جن نعمتوں سے انہیں نوازا تھا وہ یقیناً ان چیزوں سے بہت بہتر تھے جن کا وہ سوال کر رہے تھے، خاص طور پر اس وقت جبکہ وہ موسیٰ علیہ السلام سے تربیت حاصل کر رہے تھے۔ تو میم یہ ذرا تستبدلون کو الگ الگ کر کے بتا دیں گی میننگ اس کی؟ تستب کیا، تستب تم بدلتے، لون جمع ہے، لینا چاہتے ہو یعنی تم سب، کیا تم بدلے میں لینا چاہتے ہو، تستبدل لینا ہوتا ہے، کیا ہو گیا، وہ نون اس کی جمع ہو گئی، تستبدلون کیا تم بدلے میں لینا چاہتے ہو، ٹھیک ہے۔ حدیث ہے حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کامیاب ہو گیا وہ جس نے اسلام لائے اور اس کو ضرورت کے مطابق عزت دیا گیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی روزی پر قناعت دی۔ تو اس کی شرح کیا ہے، اتستبدلوا کیا تم بدلے میں لینا چاہتے ہو، اہبتوا مصرن اہبتوا مصرن کیا، اگر تم صرف کھانے پینے کے لیے زندگی گزارنا چاہتے ہو تو کسی بھی شہر یا بستی میں چلے جاؤ، وہاں تمہیں تمہاری من چاہی چیزیں مل جائیں گی۔ اس زندگی میں اگر ہم اپنے مقاصد میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں یا صحیح طور پر اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہیں تو بہت ممکن ہے کہ ہمیں کچھ چیزوں کی قربانی دینا پڑے، جیسا کہ کیا، فجر کی نماز کے لیے نیند کی قربانی دینا پڑتی ہے، روزے کے لیے کھانے اور آرام کی قربانی دیتے ہیں ہم، حج و عمرے کے لیے پیسے اور آرام کی قربانی دیتے ہیں، اسی طرح کیا ہے، قرآن سیکھنے کے لیے وقت کی قربانی، اور رشتہ داریوں کو قائم رکھنے کے لیے کیا ہے، انا کی قربانی، اور حلال کمائی کے لیے بہت سی چیزوں کی قربانی دینی پڑتی ہے۔ تو یاد رکھیے کہ بلند مقاصد کے حصول کے لیے صبر کرنے کے ساتھ سخت محنت بھی کرنا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مختلف قسم کے کھانے عطا کیے، مثلاً پھل، ترکاری، اناج اور گوشت۔
इन नेमतों के लिए अल्लाह का शुक्र अदा करें और अल्लाह से मदद मांगें कि हम एक बेहतरीन इंसान बने और जिंदगी के हर शोबे में अपनी सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल करें, और ये सब अल्लाह को राजी करने की नीयत से हो। एक हदीस शरीफ है, हजरत सुहेब रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन का भी अजब हाल है, उसका स्वाब कहीं नहीं गया। ये बात किसी को हासिल नहीं है। अगर इसको खुशी हासिल हुई तो वो शुक्र करता है, उसमें भी सवाब है, और जो इसको नुकसान पहुंचा तो वो सब्र करता है, तो इसमें भी सवाब है। तो इसकी हम तिलावत और तर्जुमा कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला आतस्तब्दिलूनल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर इहबितू मिस्रन फइन्ना लकुम मा सअलतुम। उसने कहा, क्या तुम बदले में लेना चाहते हो उस चीज को जो अदना है बजाय उस चीज के जो बेहतर है। तुम उतरो किसी शहर में, तो बेशक तुम्हारे लिए वही है जिसका तुमने सवाल किया। जी कीजिए तिलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला, उसने कहा, अतस्तब्दिलूनल्लज़ी हुवा अदना, क्या तुम बदले में लेना चाहते हो इस चीज को जो अदना है, बिल्लज़ी हुआ खैर, बजाय उस चीज के जो बेहतर है। इहबितू मिस्रन, तुम उतरो किसी शहर में, फ़इन्ना लकुम मा सअलतुम, तो बेशक तुम्हारे लिए वही है जिसका तुमने सवाल किया। जी सिस्टर। जी सिस्टर जायदा रफीक, आपने हैंड रेज किया हुआ। काला, उसने कहा, आतस्तब्दिलूना, क्या तुम बदले में लेना चाहते हो, अल्लाजी, उस चीज को, हुआ, जो, अदना, अदना है, बिल्लाजी, बजाय उस चीज के, हुआ, जो, खैरुन, बेहतर है या अच्छी है। इहबितू, तुम उतर जाओ, मिस्रन, उतरो। किसी शहर में, तुम उतरो किसी शहर में, इहबितू। इहबितू, तुम उतरो, मिस्रन, हम्म। किसी शहर में, फ़ा इन्ना, पस, बेशक, लाकुम, तुम्हारे लिए, माँ, वही है, साअलतुम, जिसका तुमने सवाल किया है। ये एक सवाल पूछना था कि उतरो की यहाँ पे तर्जमा किया है एहबेतू। हाँ हाँ, जी, ये अमर तो है ना। ये कहाँ, यानी कहाँ से नीचे उतरना था, मतलब वो शहर में ही तुम उतरो होंगे ना किसी फिर। शहर में उतरो, ये उस जहां तुम ये मांगते हो चीजें, उस शहर में दाखिल हो जाओ, उतर जाओ जहां ये चीजें तुम्हारे लिए होंगी। चले जाओ या जैसे उतर जाओ, मतलब कि शहर में ये चले जाओ। हाँ, वैसे ये उतरो ये जो है अमर जमा है, एहबित एहबितू। सब उतरो। हाँ जी, हाँ जमा है, जी जी। लेकिन यानी मुझे ये एक कंफ्यूजन थोड़ी सी थी कि शहर में ही होंगे वो कहीं, फिर कहीं और हाँ, उतरो का किसी लफ्ज। आसमान से वो नहीं उतरे थे, रेगिस्तान में यानी थे। उस हाँ शहर उसमें उतर जाओ, उसमें चले जाओ जहां पे हाँ, ये चीजें होंगी। वो ठीक है, यानी रेगिस्तान किसी में और थे जगह ना, पे। तो ठीक है ना। उनको कहा गया कि शहर में चले जाओ, यानी उतर जाओ। ये आप थोड़ी सी तफसीर पढ़ लेना ना, फिर आपको अच्छी तरह समझ आ जाएगी। ठीक है। हाँ जी, चलिए, ठीक है। हाँ, इसका टाइम कम होता है, वरना मैं इसकी थोड़ी सी आपको जी जी। बताती, आधे घंटे में पूरा करना होता है ये। चलिए, किसी और ने तिलावत करनी है या आगे चलें फिर हम? आज क्या सब कोई ब्रदर नहीं है तिलावत करने के लिए? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला तस्तब्दिलूनल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर इहबितू मिस्रन फ़इन्ना लकुम मा सअलतुम। काला, उसने कहा, तस्तब्दिलूनल्लज़ी हुवा अदना, क्या तुम बदले में लेना चाहते हो इस चीज को जो अदना है, बिल्लज़ी हुवा खैर, बजाय इस चीज के जो बेहतर है। इहबितू मिस्रन, तुम उतरो किसी शहर में, फन्न लकुम्मा साल तुम, तो बेशक तुम्हारे लिए हुई है साल तुम, जिसका तुमने सवाल किया। जज़ाकल्लाह। चलिए, अब हम पूरा तर्जुमा इसका देख लेते हैं, इस आयत का, जो हमने आयत नंबर 61 आज पढ़ी है सूरह बकरा की।
اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز صبر نہ کریں گے ایک کھانے پر، لہٰذا آپ دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ نکالے ہمارے لیے وہ چیزیں جو زمین اگاتی ہے، کچھ ترکاری اور ککڑی اور گندم اور مسور اور پیاز اس کی۔ اس نے کہا کیا تم بدلنا چاہتے ہو وہ جو ادنا ہے اس سے جو بہتر ہے؟ تم اترو کسی شہر میں تو بے شک تمہارے لیے وہی ہے جس کا تم نے سوال کیا۔ اسباق دعا اور پلان دیکھ لیتے ہیں اس کا۔ پہلے اسباق اس کے کیا ہیں؟ بنی اسرائیل من و سلوہ پر صبر کرنے کے بجائے الگ الگ قسم کے کھانوں کے خواہش مند تھے۔ انہوں نے یہ کہہ کر کہ ہم ہرگز صبر نہ کریں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بدتمیزی کی۔ جو کچھ اللہ نے دیا اس پر اگر انسان قناعت کرے تو اس میں اس کی دنیا آخرت کی بھلائی ہے۔ تو دعا ہے اس میں کہ اے اللہ میری مدد فرما کہ میں دین کے کاموں کے لیے اپنے آرام کو قربان کر سکوں۔ تو پلان اس میں کیا ہونا چاہیے؟ انشاءاللہ جب بھی صبر کا دامن چھوٹنے لگے تو میں اللہ کی خوشی اور ثواب کو سامنے رکھوں گا۔ اسماء اور افعال دیکھ لیتے ہیں اس میں، اس آیت میں جو آئے ہیں۔ اسماء میں طامن آیا ہے، طعام، تو اس طامن اس کی جمع کیا ہوگی؟ اطعمہ، طامن اطعمہ اس کی جمع ہے۔ تو صحت مند افعال، تین حرفی صحت مند افعال میں کون سے ہیں؟ صبرہ، طعمہ اور حبتہ۔ صبرہ باب ضربہ سے آیا ہے، طعمہ باب سمعہ سے، اور حبتہ یہ بھی باب ضربہ سے ہے۔ تو ہم صحت مند افعال ان کو دیکھ لیتے ہیں، ان کی 6 چابیاں۔ سب سے پہلے ہے صبرہ، صبرہ یصبرو، اصبر، صابر ڈیش صبر، اس کا مفعول نہیں ہے۔ صبرہ یصبرو، اصبر، صابر ڈیش صبر۔ طعمہ یطعمو، اطعم، طاعم مطعوم طعام۔ حبتہ یحبط، احبط، حابط محبوط حبوط۔ جی جی سسٹر زاہدہ رفیق آپ نے ہینڈ ریز کیا ہوا، کروائیے۔ صبر یصبر اصبر صابر ڈیش صبر طائم یطعم اطعم طائم مطعوم طعام یا تعامن یا تعامن، ٹھیک ہے۔ طعام۔ جی تعامن۔ حبتا یحبط احبط حابط محبوط حبوط۔ Good. جی بردر امتیاز آپ نے ہینڈ ریز کیا، دہرا دیجیے۔ جی میم، صبرہ یصبرو اصبر صابر ڈیش صبر طائمہ یطعمو اطعم طائم مطعوم طعام حبتہ یحبط احبط حابط محبوط حبوط۔ جزاک اللہ۔ جی سسٹر خالدہ، سسٹر خالدہ۔ صبرہ یصبرو اصبر صابر ڈیش صبر طعم یطعم اطعم طعام مطعوم طعام تعامن۔ حبط یحبط احبط حابط محبوط حبوط۔ اور کون کروانا چاہے گا؟ کروائیے۔ صبرہ یصبرو اصبر صابر ڈیش صبر طعمہ یطعمو اطعم طاعم مطعوم طعام یا طعام حبتہ یحبط احبط حابط محبوط حبوط۔ یہ تھے ہمارے صحت مند افعال۔ ابھی کیا ہیں؟ کمزور افعال۔ کمزور افعال میں آیا ہے دعا اور سعالہ۔ دعا تو ظاہر دعا کا ہی ہے، یہ ہے با فتح سے سعالہ۔ دعا یدعو ادعو داعن مدعون دعا سالہ یسأل سل سائل مسعول سوال۔ جی کمزور حروف کے افعال ان کو بھی آپ لوگ کر لیجئے۔ جی سسٹر زاہدہ۔ دعا یدعو ادعو دائن مدعون دعائن سالہ
دعا. سالا یسألو سل. سائلن مسئولن سوالن. ہوا. گڈ. جی سسٹر خالدہ. جی بردر امتیاز آپ کروا لیجیے. جی بردر. دعا دعا یدعو ادعو داعن مدعون دعاء. سأل یسأل سل. سائل مسئول سوال. گڈ. جی سسٹر. دعا یدعو ادعو داعن مدعون دعا. سالا یسألو سل. سائل مسئول سوال. یہ تھے ہمارے کمزور حرف. ابھی کیا ہے مزید فی کے ہم نے دیکھنے ہیں. مزید فی میں کیا ہے؟ اخرجا انبتا استبدلا. اخرجا باب اسلامہ سے ہے، انبتا بھی باب اسلامہ سے ہے، اور استبدلا استغفرا سے باب استغفر. سب سے پہلے کیا اخرجا. اخرجا یخرجو اخرج مخرج مخرج اخراج. انبتا ینبتو انبت منبت منبت انبات. استبدلا یستبدلو استبدل مستبدل مستبدل استبدال استبدال. جی زہدہ رفیق کروائیے. اخرج یخرج اخرج. مخرج مخرج اخراج. انبت ینبت انبت. منبت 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 انبات. استبدل یستبدل استبدل مستبدل مستبدل استبدال استبدال. استبدال. زیر کے ساتھ استبدال. جی بردر امتیاز آپ نے جی ہینڈ ریز میم. کیا. جی کروائیے. اخرج یخرجو اخرج مخرج اخرج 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 مخرج مخرج اخراج. انبتا ینبتو انبت منبت منبت انبات. استبدلا یستبدلو استبدل مستبدل مستبدل استبدال. استبدال. گڈ. سسٹر خالدہ. چلیے. اخرجا یخرجو اخرج مخرج مخرج اخراج. انبتا ینبتو انبت انبت منبت منبت انبات. استبدلا یستبدل یستبدلو یستبدلو استبدل مستبدل مستبدل استبدال. استبدال. جی جی کیجئے پریکٹس اس کی. یہ تھوڑا سا آخری والا ہے، اس کو اچھی طرح اس کا تلفظ ادا کریں. استبدل استبدلا یستبدلو استبدل مستبدل مستبدل استبدال. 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 ہاں ٹھیک ہو گیا. جی اخرجا ٹھیک اخرجا ہے. یخرجو اخرج مخرج مخرج اخراج. انبتا ینبت انبت منبت منبت انبات. استبدل یستبدل استبدل مستبدل مستبدل استبدال. ایکسیلنٹ. آپ نے بہت اچھا کروایا. ایک سوال میرا اور آیا ہے، یخرج جو ہے اس کو ہم نے کیسے پہچاننا ہے کہ یہ مزید فی ہے؟ اگر ہمیں جیسے کوشچن آئے گا تو یخرج سے بالکل اندازہ نہیں ہو رہا کہ یہ مزید فی ہے.
ये हमजा आ रहा है ना शुरू में, जिस तरह ये असलमा में हमजा आ रहा है ना, इसी जी तरह अखराजा में भी आ रहा है। ठीक है ना, ये हम इससे पहचानेंगे। हम आपको कोड दिखाते हैं ना शुरू में, वो एंड पे, कि इसके ये जी। कोड है आयत के मजीद फी अंदर, के। अभी आयत दोहराई के में भी अंदर सर बता रहे थे आपको ना, तो वो कोड जो हैं, और ये जो मजीद फी लगा हुआ जो हम असल लफ्ज के अलावा जो हम उसमें देखेंगे ना, वो जो जी मजीद फी होगा, तो हम उससे पहचानेंगे कि ये मजीद फी का है, और उससे ही फिर हम उसको मिलाएंगे ये किस पे जाके उतर रहा है, किस बाब पे ये वो हो रहा है, तो उससे हम पहचानेंगे इसको। ठीक है ना। चलिए यानी इसको आगे। थोड़ा सा याद करना पड़ेगा ना अलहदा से। बाब तो याद करने पड़ते हैं ना, जी नहीं तो नहीं, आखिर में हम युखरिज इसीलिए, से भी हमें थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा ना कि ये वो नहीं है, यानी मजीद फी ही है, ये दूसरा नहीं हाँ है। मजीद फी का है ये। जी चलिए इसके साथ ही पहला हिस्सा खत्म होता है, हम अभी ग्रामर का हिस्सा शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और कुरान समझे आसान तरीके से, कोर्स 3 हिस्सा ग्रामर में खुशामदीद। सबक में आज हमने क्या पढ़ना है? नादा। ये क्या है? हासाबा के वजन पर है नादा। तो इसको हम देख लेते हैं। जैसे हमने पहले सीखा आलिमा से अल्लामा, इसमें क्या है? तशदीद ज्यादा है। तो सालिमा से अस्लामा, इसमें क्या? हमजा ज्यादा है। इसको भी देख के सिस्टर अपना सवाल जो है ना, वो उसका जवाब इसमें से भी ले सकती हैं। इसी को मजीद फी ज्यादा किया गया, इसमें अफ़आल कहते हैं, यानी ज्यादा किया गया मजीद फी। अरबी में बहुत सारे मजीद फी हैं, पहले हम 5 को लेते हैं। कौन से? तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से है। इख्तलाफ मत कीजिए बल्कि इस्तगफार कीजिए। तालीम से अल्लामा, मुहासबा से हासबा, इस्लाम से अस्लमा, इख्तलाफ से इख्तलाफा, इस्तगफार से इस्तगफर। जी इसको एक दफा दोहरा दीजिए जी सिस्टर जुवेरिया। तालीम और मुहासिबा इस्लाम की बुनियादों में से है। इख्तलाफ मत कीजिए बल्कि इस्तगफार कीजिए। तालीम से अल्लमा, मुहासिबा से हासबा, इस्लाम से अस्लमा, इख्तलाफ से इख्तलफा, इस्तगफार से इस्तगफरा। इसी तरह क्या है? तदब्बर और तदारस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकिलाब। तदब्बर और तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकिलाब। तदब्बर से तदब्बरा, तदारुस से तदारसा, इनकिलाब से इनकलबा। जी इसको भी एक दफा दोहरा दें। जी, तदब्बर और तदारस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकलाब। तदब्बर से तदब्बरा, तदारुस से तदारसा, इनकलाब से इनकलाबा। इनकलाबा। हमने पढ़े सेहतमंद अफाल। कुरान खोलोगे फातहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नासारा वरना मार पड़ेगी, दाराबा इसलिए सुन लो सामिया। कमजोर अफाल, वाहबा वादा, अल्लाह ने देने का वादा किया, वाहबा वादा बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला ज्यादा इसलिए दुआ करो हदायत की, दा हदा अच्छा गुमान रखो, जन्ना वरना भटक जाओगे, जल्ला। और हमजा के साथ क्या है? अमरा, साला और करा। जी इसको भी जल्दी से एक दफा दोहरा दें ताकि हमारी रिवीजन होती रहे। जी कुरान खोलोगे फातहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नासारा वरना मार पड़ेगी, दराबा इसलिए सुन लो सामिया। अल्लाह ने देने का वादा किया, वाहबा वादा बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला ज्यादा इसलिए दुआ करो हदायत की, दा हदा अच्छा गुमान रखो, जन्ना वरना भटक जाओगे, जल्ला। और हमजा के साथ जो आते हैं क्या है? आमरा, साला, करा। तो अब क्या है? सेहतमंद अफाल। इसमें कौन से आए हैं? अल्लामा मजीद फी, हासबा, अस्लामा, इख्तलफा, इस्तगफरा। और कमजोर क्या है? वल्ला, नादा। तो आज हमने क्या पढ़ना है? नादा। क्या मतलब उसका? उसने पुकारा। इसमें क्या है? दूसरा हरफ ज्यादा है।
जिस तरह हमने किया था हासिबा से हासबा, नदिया से नादा, नदिया गीला हुआ या तर हुआ, नादा पुकारा। तो नादा हमारे पास माजी की चाबी आ गई, तो हमने इसका पूरा टेबल बना लेना है। नादा उसने पुकारा, ना दो उन सब ने पुकारा, ना दईता आपने पुकारा, ना दई तू मैंने पुकारा, ना दई तुम आप सब ने पुकारा, ना दई ना हम सब ने पुकारा, हिया नादत उस मुअन्नस ने पुकारा। जी करवाइए टेबल नादा का। जी सिस्टर। जी मैं नादा करवाती उसने पुकारा, ना दो उन सब ने पुकारा, ना दईता आपने पुकारा, ना दई तू मैंने पुकारा, ना दई तुम आप सब ने पुकारा, ना दई ना हम सब ने पुकारा, ना दत उस मुअन्नस ने पुकारा। जी। नादा उसने पुकारा, ना दो उन सब ने पुकारा, ना दईता आपने पुकारा, ना दई तू मैंने पुकारा, ना दई तुम आप सब ने पुकारा, ना दईना हम सब ने पुकारा, ना दत उस औरत ने पुकारा। जी ब्रदर आप भी करवा दीजिए। नादा उसने पुकारा, ना दो उन सब ने पुकारा, ना दईता आपने पुकारा, ना दई तू मैंने पुकारा, ना दई तुम आप सब ने पुकारा, ना दई ना हम सब ने पुकारा, ना आदत उस औरत ने पुकारा। इस तरह हमने किया था हादा हादौ, इसी तरह अगला हमने किया था वल्ला वल्लौ, तो उसी उस पे है नादा नादौ। हमने कर लिया है। अभी अरबी बोलचाल, हल नादा नाम नादा, हल नादौ, नाम नादौ, हल नादैता, नाम नाम नदैतु, नादैतु, हल नादैतु, नाम नदैता, नाम ना दईना नादैता, नादैता। गुड ब्रदर। हल नादैतुम, नाम नादैना, नाम नादैता। हल नादल्लाह, नाम नाम नादल्ला, नाम नादल्ला, हल नादुल्लाह, नाम नादाउल्ला, हल नदैतल्लाह, नाम नाम नदैतुल्ला, नदैतुल्ला, नदैतुल्लाह, हल नदैतुमुल्लाह, नाम नाम नदैनल्ला। नदै, नल्ला अपनी तरफ नल्ला। ठीक, चलिए अब हमारे पास मुजारे का टेबल है, उसकी चाबी है युनादी, वो पुकारता है, युनादी वो पुकारता है, युनादूना वो सब पुकारते हैं, तुनादी आप पुकारते हैं, उनादी मैं पुकारता हूँ, तुनादूना आप सब पुकारते हैं, नुनादी हम पुकारते हैं, हिया तुनादी वो मुअन्नस पुकारती है। युनादी युनादूना, तुनादी उनादी तुनादूना, नुनादी हिया तुनादी। जी कीजिए प्रैक्टिस इसकी भी मुजारे की। युनादी वो पुकारता है, युनादूना वो सब पुकारते हैं, तुनादी आप पुकारते हैं, उनादी मैं पुकारता हूँ, तुनादूना आप सब पुकारते हैं, नुनादी हम सब पुकारते हैं, तुनादी वो औरत पुकारती है। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर फालदा। युनादी वो पुकारता है, युनादूना वो सब पुकारते हैं, तुनादी आप पुकारते हैं, उनादी मैं पुकारता हूँ, तुनादूना आप सब पुकारते हैं, नुनादी हम सब पुकारते हैं, हिया तुनादी वो मुअन्नस पुकारती है। गुड। जी और किसने मैम आप करवाना है? नाम बुलाया करें ना, ये थोड़ा जिसकी सा ना मेरे डिटेल्स चाहिए। मेरे कंप्यूटर में ना थोड़ा हाँ किसी वक्त तो आ जाता है, किसी वक्त थोड़ा सा फॉल्ट है, तो वो फिर मुझे मैं जब पढ़ूं? नहीं पता चलता तो बस फिर आप सुनाए। हाँ जी जी। कीजिए। युनादी वो पुकारता है, युनादूना वो सब पुकारते हैं, तुनादी आप पुकारते हैं, उनादी मैं पुकारता हूँ, तुनादूना आप सब पुकारते हैं,
नुनादी हम सब पुकारते हैं, तुनादी वो औरत पुकारती है। जैसे हमने सीखा था यहदी और यहदूना, युवल्ली युवल्लूना, इसी तरह क्या युनादी युनादूना। हमने कर लिया जी। अभी एक सिस्टर जो है सवाल करे, दूसरी सिस्टर जवाब दे जी, अरबी बोलचाल करवाइए जी मैं करूँ। हल युनादी, जी सिस्टर खालदा नाम ने। युनादी, हल युनादूना, नाम युनादूना, हल तुनादी, नाम उनादी, हल तुनादूना, नाम नुनादी। जज़ाकल्लाह। चलिए अभी दो ब्रदर हैं तो वो जो है ये करवाएं दूसरा अरबी बोलचाल का। फिर क्या है आगे हमने अल्लाह लगा दिया जी ब्रदर। हल युनादिल्लाह, नाम युनादिल्लाह, हल युनादूनल्लाह, नाम नाम युनादून, युनादून अल्लाह, हल तुनादिल्लाह, नाम उनादिल्लाह, हल तुनादूनल्लाह, नाम नुनादिल्लाह, हल युनादिल्लाह, नाम युनादिल्लाह, हल युनादूनुल्लाह, नाम युनादूनल्लाह, हल तुनादिल्लाह, नाम उनादिल्लाह, हल तुनादूनल्लाह, नाम नुनादिल्लाह। चलिए अमर का सीगा कैसे, नादा माजी युनादी, तो क्या हमने अलामत मुदारे हटा देनी है, या को पीछे रह जाएगा नून पे जबर और दाल की जेर, या जो है कमजोर हर्फ है इसलिए ये गायब हो जाएगा, तो इसका अमर जो है क्या होगा, नादी। जिस तरह हमने किया था एहदी एहदू, वल्ली वल्लू, इस तरह नादी नादू। फिर हमारे पास क्या है, अमर की चाबी आ गई है। नादी पुकार, नादू पुकारो, ला तुनादी मत पुकार, ला तुनादू मत पुकारो। जी करवाइए सिस्टर। नादी नादी पुकार, नादू पुकारो, लातु नादी मत पुकार, लातु नादू मत पुकारो। जी सिस्टर खालदा। नादी पुकार, नादू पुकारो, ला तो नादी मत पुकार, ला तो नादू मत पुकारो। जी ब्रदर। नादी पुकार, नादू पुकारो, ला तुनादी मत पुकार, ला तुनादू मत पुकारो। मत पुकारो, गुड। अरबी बोलचाल नादी, क्या जवाब होगा इसका, उनादी, नादी, उनादी, नादू नुनादी, नुनादी, नुनादी। अल्लाह के सिवा दूसरों को ना पुकारो, तो क्या इसके तहत हम क्या लगाएंगे, ला लगाएंगे, ला तुनादी, ला ला उनादी, उनादी, ला उनादी, ला तुनादू, ला ला उन्नुनादी। उनादी। ला नुनादी जमा। अच्छा अभी हम देख लेते हैं फाइल मफूल और इसका मसदर। फाइल हासाबा, जिस तरह हमने बनाया था कैसा, मुहासिब, हमने क्या जेर लगाई थी, और मफूल बना के जबर लगाई थी, मुहासब, मुहासिब मुहासब। इसी तरह नादा मुनादिन मुनादन। फेल का नाम हासबा का क्या था, मुहासबा, मुंह लगा दिया था हमने, मुहासबा। नादा तो क्या, मुनादा। ये हमारा क्या हो गया, फेल का नाम यानी मस्दर। तो चलिए हम इसके अभी फाइल मफूल और फेल यानी मस्दर। मुनादिन पुकारने वाला, मुनादन जिसको पुकारा जाए, मुनादन पुकारना, मुनादिन मुनादन और मुनादा। जी खालदा, आपने हैंड रेज सबसे पहले किया है, करवाइए। मुनादिन पुकारने वाला, मुनादन जिसको पुकारा जाए, मुनादतन पुकारना। जी सिस्टर जवेरिया। मुनादिन पुकारने वाला, मुनादन जिसको पुकारा जाए, मुनादतुन पुकारना। जी ब्रदर इम्तियाज।
ये अभी किसी मुनादिन करवाइए जी। मुनादिन मुनादिन पुकारने वाला, मुनादन जिसको पुकारा जाए, मुनादातुन पुकारना। मुनादन पुकारना, मुनादिन, मुनादन, मुनादा। चलिए, हल अंता मुनादिन, नाम अना मुनादिन, नाम अना। हल अंतुम मुनादुन, नाम नहनु मुनादून, हल नहनु मुनादुन, नाम अंतुम मुनादून। गुड, नाम अंतुम। चलिए, हमारे पास ये अभी नादा का पूरा टेबल आ गया, तो हम इसको एक दफा कर लेते हैं। नादा, उसने पुकारा। नादो, उन सब ने पुकारा। ना दैता, आपने पुकारा। ना दैतु, मैंने पुकारा। ना दैतुम, आप सब ने पुकारा। ना दैना, हम सब ने पुकारा। हिया नादत, उस मुअन्नस ने पुकारा। युनादी, वो पुकारता है। युनादूना, वो सब पुकारते हैं। तुनादी, आप पुकारते हैं। उनादी, मैं पुकारता हूँ। तुनादूना, आप सब पुकारते हैं। नुनादी, हम सब पुकारते हैं। हिया तुनादी, वो मुअन्नस पुकारती है। नादी, पुकार। नादू, पुकारो। ला तुनादी, मत पुकार। ला तुनादू, मत पुकारो। मुनादिन, पुकारने वाला। मुनादन, जिसको पुकारा जाए। मुनादा, पुकारना। ये सिस्टर जाहिदा रफीक, आपने हैंड रेस सबसे पहले किया। नादा, उसने पुकारा। नादौ, उन सब ने पुकारा। नादैता, आपने पुकारा। नादैतु, मैंने पुकारा। नादैतुम, आप सब ने पुकारा। नादैना, हम सब ने पुकारा। नादत, उस औरत ने पुकारा। युनादी, वो पुकारता है या पुकारेगा। युनादूना, वो सब पुकारते हैं। तुनादी, आप पुकारते हैं। उनादी, मैं पुकारता हूँ। तुनादूना, आप सब पुकारते हैं। नुनादी, हम सब पुकारते हैं। तुनादी, वो औरत पुकारती है। नादी, पुकार। नादू, पुकारो। लातुनादी, मत पुकार। लातुनादू, मत पुकारो। मुनादिन, पुकारने वाला। मुनादन, जिसको पुकारा जाए। मुनादातुन, पुकारना। गुड जी, करवाइए। और कौन करवाना चाहेगा पूरा टेबल? उसने पुकारा। नादऊ, उन सब ने पुकारा। ना दैता, आपने पुकारा। ना दैतु, मैंने पुकारा। ना दैतुम, आप सब ने पुकारा। ना दैना, हम सब ने पुकारा। नादत, उस औरत ने पुकारा। युनादी, वो पुकारता है। युनादूना, वो सब पुकारते हैं। तुनादी, आप पुकारते हैं। उनादी, मैं पुकारता हूँ। तुनादूना, आप सब पुकारते हैं। नुनादी, हम सब पुकारते हैं। हिया तुनादी, वो मुअन्नस पुकारती है। नादी, पुकार। नादू, पुकारो। ला तुनादी, मत पुकार। ला तुनादू, मत पुकारो। मुनादिन, पुकारने वाला। मुनादन, जिसको पुकारा जाए। मुनादातुन, पुकारना। चलिए, गुड। अभी 6 चाबियां देख लेते हैं हम। नादा, युनादी, नादिन, नादी, मुनादिन, मुनादन, मुनादा। जी, एक दफा इसको भी दोहरा दीजिए जल्दी से। जी सिस्टर खालदा। नादा, उसने पुकारा। युनादी, वो पुकारता है। नादिन, नादी, पुकार। मुनादिन, पुकारने वाला। मुनादन, जिसको पुकारा जाए। मुनादतुन, पुकारना। पुकार। चलिए, अरबी बनाइए। तुम सब पुकारो अपने रब को। जी, कोशिश करो अरबी में। तुम सब पुकारो नादू, अपने नादू रब को। नादू रब्बा कुम, रब्बकुम। अपने। कुम, अपने। नादू रब्बा कुम। उर्दू में तर्जुमा कीजिए। युनादी लिल ईमान। युनादी, पहले इसका तर्जुमा कीजिए। वो पुकारता वो है पुकारता है या लिल ईमान, पुकारेगा। ईमान के लिए। वो पुकारता है ईमान के लिए। ली के लिए होता है। युनादी लिल ईमान, वो पुकारता है ईमान के लिए। गुड। अरबी में हाँ में जवाब दें। हल अंतुम मुनादून अल्लाह। नाम नहनु मुनादुन। मुनादून अल्लाह। नाहनो, नाम नाहनो मुनादून अल्लाह। गुड। हमने नादा का टेबल किया, उसी के पैटर्न पे क्या है? लाका, या उसने मुलाकात की। तो इसको भी हम देख लेते हैं एक दफा। माजी इसका, मुदारे, अमर और नहीं, और फिर फाइल, मफूल और मस्दर।
लका उसने मुलाकात की, लाको उन सब ने मुलाकात की, लाकईता आपने मुलाकात की, लाकईतु मैंने मुलाकात की, लाकईतुम आप सब ने मुलाकात की, लाकईना हम सब ने मुलाकात की, हिया लाकत उस औरत ने मुलाकात की। युलाकी वो मुलाकात करता है, युलाकूना वो सब मुलाकात करते हैं, तुलाकी आप मुलाकात करते हैं, उलाकी मैं मुलाकात करता हूँ, तुलाकूना आप सब मुलाकात करते हैं, नुलाकी हम सब मुलाकात करते हैं, हिया तुलाकी वो औरत मुलाकात करती है। लाकी मुलाकात कर, लाकू मुलाकात करो, ला तुलाकी मत मुलाकात कर, ला तुलाकू मत मुलाकात करो, मुलाकिन मुलाकात करने वाला, मुलाकन जिससे मुलाकात की गई, लिकाउन या मुलाकातुन मुलाकात करना। जी सिस्टर जवेरिया आपने सबसे पहले हैंड रेज किया था, आप करवा दीजिए पूरा टेबल। लाका उसने मुलाकात की, लाकऊ उन सब ने मुलाकात की, लाकईता आपने मुलाकात की, लाकईतु मैंने मुलाकात की, लाकईतुम आप सब ने मुलाकात की, ला लाकईना हम सब ने मुलाकात की, लाकत उस औरत ने मुलाकात की। युलाकी वो मुलाकात करता है, युलाकूना वो सब मुलाकात करते हैं, तुलाकी आप मुलाकात करते हैं, उलाकी मैं मुलाकात करता हूँ, तुलाकूना आप सब मुलाकात करते हैं, नुलाकी हम सब मुलाकात करते हैं, हिया तुलाकी वो औरत मुलाकात करती है। लाकी मुलाकात कर, लाकू मुलाकात करो, ला तुलाकी मत मुलाकात कर, ला तुलाकू मत मुलाकात करो, मुलाकिन मुलाकात करने वाला, मुलाकन जिसने मुलाकात की, लिकाउन मुलाकात या मुलाकात मुलाकात, लिकाउन या मुलाकातुन मुलाकात करना। गुड। जी ब्रदर आप भी करवा दीजिए। लाका उसने मुलाकात की, लाकऊ उन सब ने मुलाकात की, लाकईता आपने मुलाकात की, लाकईतु मैंने मुलाकात की, लाकईतुम आप सब ने मुलाकात की, लाकईना हम सब ने मुलाकात की, लाकत उस औरत ने मुलाकात की। युलाकी वो मुलाकात करता है, युलाकूना वो सब मुलाकात करते हैं, तुलाकी आप मुलाकात करते हैं, उलाकी मैं मुलाकात करता हूँ, तुलाकून आप सब मुलाकात करते हैं, नुलाकी हम सब मुलाकात करते हैं, तुलाकी वो औरत मुलाकात करती है। लाकी मुलाकात कर, लाकू मुलाकात करो, ला तुलाकी मत मुलाकात कर, ला तुलाकू मत मुलाकात करो, मुलाकिन मुलाकात करने वाला, मुलाकन जिससे मुलाकात की गई, लिका उन या मुलाकातुन मुलाकात करना। जज़ाकल्लाह। गुड। जी सिस्टर खालदा आपने हैंड रेज किया हुआ था, खालदा मंजूर आप भी करवा दीजिए। लाका उसने मुलाकात की, लाकऊ उन सब ने मुलाकात की, लाकईता आपने मुलाकात की, लकईतु मैंने मुलाकात की, लकई तुम आप सब ने मुलाकात की, लकईना हम सब ने मुलाकात की, लाकत उस मुअन्नस ने मुलाकात की। युलाकी वो मुलाकात करता है, युलाकूना वो सब मुलाकात करते हैं, तुलाकी आप मुलाकात करते हैं, उलाकी मैं मुलाकात करता हूँ, तुलाकूना आप सब मुलाकात करते हैं, नुलाकी हम सब मुलाकात करते हैं, हिया तुलाकी वो औरत मुलाकात करती है। लाकी मुलाकात कर, लाकू मुलाकात करो, ला तुलाकी मत मुलाकात कर, ला तुलाकू मत मुलाकात करो, मुलाकिन मुलाकात करने वाला, मुलाकन जिससे मुलाकात की गई, लिका उन या मुलाकात उन मुलाकात करना। गुड। ये अफ़आल के कोड हैं, आपने देख लेने हैं। चलिए इसको हम एक दफा दोहरा लेते हैं। तालीम बाब क्या है इसका, तफ़ईल, मुहासबा बाब मुफ़ाला, इस्लाम बाब इफ़आल, इख्तिलाफ बाब इफ्तिआल, इस्तिग़फ़ार बाब इस्तिफ़आल, तदब्बुर बाब इसका तफ़ाउल, तदारुस बाब इसका तफ़ाउल, इनकिलाब बाब इनफियाल। इसको जल्दी से दोहरा दीजिए इन बाब को। जी सिस्टर खालदा। तालीम तफील, मुहासबा मुफाला, इस्लाम इफ़आल, इख्तिलाफ इफ्तियाल, इस्तिग़फ़ार इस्तिफ़आल, तदब्बुर तफाउल, तदारुस तफाउल। जी तफ़ाउल इसके मतलब तशदीद को भी जाहिर करना है ना। जी तदब्बुर तफाउल, तदारुस
تفاعل انقلاب انفعال. تو کون سے ہمارے 8 باب ہیں؟ افعال، افتعال، انفعال، استفعال، اور ایک مؤنث کا کون سا؟ مفعلہ. تفعیل، تفاعل، تفاعل. اس کو بھی آپ ایک دفعہ دہرا دیں. جی سسٹر جویریہ آپ دہرا دیجیے. افعال، افتعال، انفعال، استفعال، مفاعلہ، تفعیل، تفاعل اور تفاعل. چلیے 7 ہوم ورک آپ نے کرنے ہیں. 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے، 5 منٹ حافظے سے، 2 پڑھنے کے کتاب اور پاکٹ شیٹ سے. آپ منتخب ہیں، اپنے لیے دعا کریں. رب زدنی علما. اپنے ساتھیوں کے لیے دعا کریں، اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن سیکھنے میں ہماری مدد فرما. تو آپ لوگوں نے ٹیچر بننا ہے. جو آپ نے سیکھا ہے آپ وہ دوسروں کو سکھائیں. اس کے ساتھ ہی آج کا سبق کا ٹائم ختم ہوتا ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیتے ہیں، اے اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے. دعا پڑھ لیتے ہیں مجلس کے کفارے کی. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. اللہ حافظ.